बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अमरीका अपनी शैतानी हरकतों से बाज ना आया। एक मरतबा फिर तालिबान के एक अहम रहनुमा को ड्रोन हमले से निशाना बनाने की कोशिश की गई है। वो कोशिश किस हद तक कामयाब हुई है और उस पर तालिबान ने क्या रद्द अमल दिया है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नीज आपको ये भी बताएंगे कि जलालाबाद में तालिबान पर खुदकुश हमले हुए हैं, जिनमें 4 तालिबान रहनुमाओं की हलाकत की इत्तलाआत हैं। आखिर ये सब कुछ कौन करवा रहा है और इसके पसे पर्दा कौन सी कुव्वतें अपने मकासद के हुसूल के लिए कोशां हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, हक्कानी नेटवर्क के सरबराह और अफगान हुकूमत के वजीर दाखिला सराजुद्दीन हक्कानी की ड्रोन के जरिए निशाना बनाने की अमरीकी कोशिश मशरिक़ वुस्ता के एक गैर अरब मुल्क ने नाकाम बना दी है। सराजुद्दीन हक्कानी ने जिस जगह पर इजलास में शिरकत करनी थी, उस जगह पर ड्रोन ने कई परवाजें की। अफगान हुकूमत के वजीर आजम ने फौजी ओहदेदारों को काबुल के रिहायशी इलाकों में रिहाइश इख्तियार करने पर पाबंदी आयद करते हुए उन्हें फौजी छावनियों को मुंतकिल होने की हिदायत कर दी है। काबुल में मौजूद जराये का कहना है कि हक्कानी नेटवर्क के सरबराह और अफगान हुकूमत के वजीर दाखिला सराजुद्दीन हक्कानी को अमरीका की जानिब से ड्रोन के जरिए निशाना बनाने की कोशिश नाकाम हो गई है और मशरिक़ वुस्ता के एक गैर अरब मुल्क, जिनमें पाकिस्तान या ईरान शामिल है, उनमें से किसी एक ने अफगान हुकूमत को हमले से 4 घंटे कबल आगाह कर दिया कि काबुल में जिस जगह पर इजलास में सराजुद्दीन हक्कानी की शिरकत है, वहां पर ड्रोन हमला होने वाला है, जिस पर सराजुद्दीन हक्कानी ने मज़कूरा इजलास में शिरकत नहीं की और अमरीकी मंसूबा नाकाम हो गया। जिसके बाद अफगान वजीर दाखिला सराजुद्दीन हक्कानी अपनी मसरूफियात में कमी करने के साथ साथ नामालूम मकाम पर मुंतकिल होकर काम कर रहे हैं। नाज़रीन इकराम, ख्याल रहे कि अमेरिका ने ऐलान किया था कि वो अपने दुश्मनों को अफगानिस्तान में मुसलसल निशाना बनाता रहेगा। खास तौर पर दाइश खरासान के लीडरों को निशाना बनाया जाएगा। जिसके बाद अफगान तालिबान ने अमेरिका को कहा था कि वह अफगानिस्तान के अंदर अपनी मिलिट्री मुदाखलत बंद करे, वरना इसके संगीन नताइज भुगतना पड़ेंगे। लेकिन इसके बावजूद, तालिबान की धमकी के बावजूद, अमेरिका ने एक बार फिर ड्रोन हमले की कोशिश की है। जराये का कहना है कि मशरिक़ वुस्ता के एक गैर अरब मुल्क ने अफगान हुकूमत को अचानक इत्तला कर दी कि अमेरिका सराजुद्दीन हक्कानी को निशाना बनाने की कोशिश कर रहा है, लिहाजा उन्हें किसी भी इजलास में जाने से रोक दिया जाए और काबुल में अगर कहीं पर भी इजलास हो रहा है तो इस इजलास को फौरी तौर पर मुलतवी कर दिया जाए। जराये ने बताया कि उस रोज अफगान दारुल हुकूमत काबुल में एक पोश एरिया में अफगान वजारत दाखिला के जेर एहतमाम एक अहम इजलास हो रहा था। ताहम यह इजलास हुकूमती इमारत की बजाय एक निजी इमारत में हो रहा था ताकि इस तरह के हमलों से बचा जा सके। ताहम अमेरिका को इस इजलास की इत्तला दी गई थी, जिस पर अमेरिका ने पहले मशरकी अफगानिस्तान, बाद में जनूबी अफगानिस्तान के सूबे कंधार और फिर काबुल में ड्रोन परवाजें शुरू करा दी। अमेरिका तालिबान को यह बावर कराना चाहता था कि ड्रोन दाइश के लोगों को ढूंढने के लिए परवाजें कर रहे हैं और ये मामूल की परवाजें हैं। ताहम जब मशरिक़ वुस्ता के एक गैर अरब मुल्क यानी ईरान या पाकिस्तान की जानिब से इत्तला दी गई तो तालिबान हरकत में आ गए और उन्होंने सराजुद्दीन हक्कानी को न सिर्फ इजलास से रोक दिया, बल्कि जहां पर इजलास हो रहा था वहां दीगर अहम कमांडरों को भी इजलास से रोक दिया। अफगान हुकूमत ने मशरिक़ वुस्ता के उस गैर अरब मुल्क का शुक्रिया अदा किया है और बाज़ तालिबान कारकुनों की जानिब से इस मुल्क के खिलाफ प्रोपेगेंडे को भी फौरी तौर पर रोकने का हुक्म दिया है। अफगान तालिबान ने मुस्तकबिल में मज़कूरा मुल्क के साथ इंटेलिजेंस के लिए भी राब्ते शुरू कर दिए हैं। जराये ने बताया कि मज़कूरा मुल्क ने फिलहाल इंटेलिजेंस के हवाले से
کوئی رضامندی ظاہر نہیں کی، تاہم طالبان کو احساس ہو گیا ہے کہ مذکورہ ملک مستقبل میں ان کے لیے اس حوالے سے بہت کارآمد ہو سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، ذرائع کا کہنا ہے کہ حملے کی تصدیق کے بعد افغان وزیر اعظم ملا محمد حسن اخوند نے افغان فوج اور وزارت داخلہ کے فوجی اہلکاروں کو فوری طور پر افغانستان کے پوش ایریاز میں رہائش اختیار کرنے پر پابندی عائد کر دی ہے اور انہیں آج اتوار تک فوجی بیسز پر منتقل ہونے کا حکم دیا ہے، جس کے بعد وزارت داخلہ اور وزارت دفاع کے فوجی اہلکاروں سمیت انٹیلیجنس کے اعلیٰ اہلکار بھی فوجی بیرکوں میں منتقل ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ملا محمد حسن اخوند کے مطابق پوش ایریاز میں امریکہ سمیت دیگر ممالک کے ایجنٹس موجود ہیں، جس کی وجہ سے افغان طالبان کے اہم رہنماؤں کی زندگیوں کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے، جبکہ یہ ایجنٹس طالبان کے خوف کی وجہ سے فوجی بیرکوں میں داخل نہیں ہو سکتے۔ دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان نے سقوط کابل کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال سے متعلق اپنے خدشات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر طالبان کو فوری طور پر عالمی امداد فراہم نہ کی گئی تو خطرہ ہے کہ وہاں تشکیل پانے والی عبوری حکومت گر جائے گی، جس کے نتیجے میں افراتفری پیدا ہوگی اور انسانی بحران جنم لے گا۔ ترک ٹی وی کو وزیر اعظم کے دیے گئے اس انٹرویو سے 26 ستمبر کو شائع اس رپورٹ کی تصدیق ہو گئی ہے، جس میں حکومتی ذرائع کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ پاکستان کو تشویش ہے کہ اگر افغانستان کو فوری طور پر عالمی امداد فراہم نہ کی گئی تو طالبان حکومت گر سکتی ہے۔ دوسری جانب ٹی ٹی پی سے مذاکرات سے متعلق وزیر اعظم عمران خان کے بیان پر بالخصوص سیکولر سیاسی پارٹیوں اور نام نہاد لبرل حلقوں نے واویلا مچا رکھا ہے۔ حالانکہ خود وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ وہ یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ ٹی ٹی پی سے مذاکرات کامیاب ہوں گے بھی یا نہیں۔ ان معاملات سے جڑے حکومتی ذرائع کا کہنا ہے کہ اس کی زیادہ امید نہیں ہے۔ واضح رہے کہ اس سے قبل صدر مملکت عارف علوی اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ٹی ٹی پی کو عام معافی دینے کی بات کی تھی۔ ٹی ٹی پی نے اس پیشکش کو مسترد کر دیا تھا، تاہم وزیر اعظم کی جانب سے مذاکرات کی کوششوں سے متعلق بیان پر فی الحال ٹی ٹی پی کا فوری رد عمل نہیں آیا۔ اس سارے ایشو پر اصل پس پردہ کہانی جاننے کے لیے حکومتی اور غیر سرکاری دونوں ذرائع سے رابطہ کیا گیا تو معلوم ہوا کہ کابل پر کنٹرول کے فوری بعد ہی افغان طالبان نے واضح طور پر یقین دہانی کرائی تھی کہ اب ماضی کی طرح ٹی ٹی پی افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال نہیں کر سکے گی۔ تاہم ساتھ ہی پاکستان پر زور دیا گیا تھا کہ جس طرح امریکہ نے افغان طالبان سے مذاکرات کیے ہیں، اسی طرح پاکستان بھی ٹی ٹی پی سے بات چیت کے ذریعے مسئلہ حل کرے، کیونکہ خود وزیر اعظم عمران خان کہتے رہے ہیں کہ بندوق کسی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ ذرائع کے مطابق اس بات چیت میں افغان طالبان نے مدد کرنے کا بھی کہا تھا۔ یہی بات وزیر اعظم عمران خان نے کہی ہے کہ افغان طالبان ان مذاکرات میں ثالث کا کردار ادا کر رہے ہیں۔